बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातमिन नबिय्यीन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें बेशुमार नेमतें अता फ़रमाई हैं। उन नेमतों में से एक बड़ी नेमत पानी भी है। हम रोज़ाना दिन में कई बार पानी पीते हैं, रात को भी पानी पीते हैं, शाम को भी पानी पीते हैं कि इसके बग़ैर गुजारा नहीं है। और पानी इंसान की बहुत बड़ी अहम ज़रूरत है, इसके बग़ैर ज़िंदा रहना मुश्किल है। हम पानी तो पीते हैं, क्यों ना हम इसको सुन्नत तरीके के मुताबिक पिएं। सुन्नत तरीका कौन सा होता है? जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम फ़रमाया, हमें सिखाया, जो हिदायत दी, उसके मुताबिक हम पानी पिएं तो पानी पीना भी हमारा अजर व सवाब का, इबादत का काम बन जाएगा। मुसलमान की पूरी ज़िंदगी इबादत हो सकती है बशर्त ये कि वो तमाम जायज़ काम जिनमें सुन्नतें और आदाब हैं उनकी रियायत करते हुए वो काम करे, तो वो काम इबादत बन जाएं। आइए आज हम पानी पीने की चंद सुन्नतें और आदाब सुनते हैं और फिर इस पर अमल करें। इंशाअल्लाह ताला आपको पानी पीने का भी बड़ा अजर व सवाब मिलेगा। पहले सुन लेते हैं कि सुन्नत पर अमल करने से क्या सवाब मिलता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जो शख्स मेरी सुन्नत से महब्बत करेगा यानी उस पर अमल करेगा, उसको ज़िंदा करेगा, तो वो जन्नत में मेरे साथ होगा। एक हदीस पाक में फ़रमाया कि जो शख्स सुन्नत पर अमल करेगा उसे 100 शहीदों का सवाब मिलेगा। इसी तरीके से जो लोग सुन्नतों को मामूली समझकर छोड़ देते हैं, कह देते हैं कि ये फ़र्ज़ तो नहीं है, वाजिब तो नहीं है, अल्लाह के बंदो गौर करो, फ़र्ज़ वाजिब नहीं है, लेकिन हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत तो है, तरीक़ा तो है, हम अमल करें, सुन्नतों पर भी अमल करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जो शख्स मेरी सुन्नत पर अमल नहीं करेगा वो मेरा नहीं है, वो मेरे तरीक़े पर नहीं है। आइए अब हम पानी पीने की सुन्नतें सुनते हैं। पानी सीधे हाथ से देखकर, बैठकर, बिस्मिल्लाह पढ़कर, चूस चूस कर इस तरीके से 3 सांसों में पीना चाहिए कि हर दफ़ा गिलास मुंह से हटाकर सांस लें और आखिर में अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ें। ये पानी पीने की तकरीबन 7 सुन्नतें हैं। हमें चाहिए कि हम इस तरीके से पानी पिएं। अब देखें कि देखकर पानी क्यों पिया जाए, इसलिए कि ताकि उसमें अल्लाह न करे गिलास में या पानी में कोई कीड़ा मकोड़ा या कोई किचरा हो तो वो हम देख लें। और उजाले में पीना चाहिए, अंधेरे में भी ना पिएं, एहतियात इसी में ही है। एक शख्स था, वो जल्दी से आया, प्यास लगी, उसने गिलास उठाया, पानी भरा, पिया तो इत्तेफाक से उसमें लाल बेग था जो कि उसके होंठों से चिपक गया। अब देखें ये सच्चा वाक़या। इस तरीके से कई वाक़यात, तो एक बाज़ औक़ात पानी में चूंटियाँ भी होती हैं, तो हम पानी देख कर पिएँ। अब आइए पानी पीने के हवाले से मज़ीद अहादीस मुबारका सुनते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर पानी पीने से मना फ़रमाया। आपकी हदीस पाक फरमाते हैं कि खड़े होकर पानी पीने वाले को अगर ये मालूम हो जाए कि उसके पेट को क्या नुकसान हो रहा है तो वो उसको यानी पानी को जो खड़े होकर पी रहा है के करके यानी उल्टी करके निकाल दे। अंदाज़ा लगाइए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 1400 साल पहले इरशाद फरमा दिया कि खड़े होकर पानी पीने से पेट को नुकसान पहुंचता है। आज साइंस भी मान रही है, तो ये साइंस तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहताज है, इस्लाम की मोहताज है। ये साइंस से जो भी चीज़ें आई हैं ये कुरान और हदीस से अख़ज़ करके ईजाद की गई हैं बहुत सी चीज़ें। अब आइए खड़े होकर पानी पीने के बारे में एक और हदीस सुनते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खड़े होकर पानी नहीं पियो, अगर कभी गलती से पी लो तो उसको के करके यानी उल्टी करके निकाल दो। इसका मतलब ये है कि खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए, ये नापसंदीदा भी है और ये सेहत के लिए नुकसानदेह भी है।
تو طب نبوی کے لحاظ سے کھڑے ہو کر پانی پینے کے بھی بہت زیادہ نقصانات ہیں۔ دوسرا جو ہے حدیث پاک میں آیا کہ 3 سانسوں میں پانی پینا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس طریقے سے اگر تم پانی پیو گے یعنی 3 سانسوں میں، تو یہ اچھے طریقے سے تمہاری پیاس بھی بجھا دے گا اور تمہاری صحت کے لیے یہ بہت مفید ہے، شفا بخش ہے، اور یہ ہاضمے کو بھی درست کرتا ہے۔ یہ بھی حدیث پاک میں آیا ہے۔ اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرمایا کہ اونٹ کی طرح ایک سانس میں پانی نہیں پیا کرو۔ معلوم ہوا کہ ایک سانس میں پانی پینا یہ حیوانوں کا طریقہ ہے، انسانوں کا، مسلمانوں کا طریقہ ہے۔ سنت نبوی کے مطابق 3 سانس میں پانی پئیں۔ ایک حدیث پاک میں نے پڑھا کہ ایک سانس میں پانی پینا یہ شیطان کا طریقہ ہے، لہٰذا ہمیں ایک سانس میں پانی نہیں پینا چاہیے۔ دوسری بات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پانی چوس چوس کر یعنی چھوٹے گھونٹ، نارمل گھونٹ پینے کا حکم فرمایا ہے، تعلیم فرمائی ہے۔ فرمایا کہ چوس چوس کر پانی پیو اور غٹ غٹ یعنی بڑے بڑے گھونٹ پانی کے نہیں پیا کرو، اس سے تمہارے جگر کو نقصان پہنچتا ہے، یعنی جگر کا درد یا جگر کی کوئی بیماری ہو سکتی ہے۔ اندازہ لگائیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں میں کتنی حکمتیں ہیں، کتنی برکتیں ہیں، لہٰذا ہم پانی ہمیشہ سنت کے مطابق پئیں۔ سنت کے مطابق پانی پینے کے طبی سائنسی فائدے بھی بہت زیادہ ہیں۔ جو لوگ سنت کے مطابق پانی پیتے ہیں ان کو دماغی کمزوری نہیں ہوتی، ان کے گردے خراب نہیں ہوتے، ان کا جگر خراب نہیں ہوتا، ان کا معدہ بد ہضمی ان کو نہیں ہوتی، ان کے گھٹنے تندرست رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ پانی سنت کے مطابق پئیں گے تو وہ پورے جسم کو ملے گا اور پانی کی جو جسمانی ضرورت ہوتی ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ اگر ہم سنت کے خلاف کریں گے تو اس میں ہمارا نقصان ہے۔ اب آئیے، یہ ایک گلاس پانی کا میرے سامنے موجود ہے، میں آپ کو پریکٹیکلی سنت کے مطابق پانی پینے کا طریقہ سمجھا دیتا ہوں۔ آپ لوگوں نے احادیث تو سنی اور کیا منع کیا گیا وہ بھی آپ لوگوں نے سن لیا۔ اب دیکھیں، یہ پانی کا گلاس ہے، یہ میں نے سیدھے ہاتھ میں پکڑا اور میں بیٹھ گیا سمجھو، اور اس کو دیکھا میں نے۔ اب میں نے بسم اللہ پڑھی اور اس کو 3 سانس میں پیوں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ایک سانس ہو گئی، میں نے سانس لیا۔ اب دوسری سانس، اب یہ 2 سانسیں ہو گئی۔ اب تیسری سانس میں اس کو پورا پی جاؤں گا۔ الحمدللہ، آخر میں الحمدللہ پڑھوں گا۔ تو یہ جو ہے سنت کے مطابق پانی پینے کا طریقہ ہے، ہمیشہ اس طریقے سے پینے کی پوری کوشش کریں۔ اجر و ثواب بھی ہے، عبادت بھی ہے اور صحت کے لیے مفید بھی ہے۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب پہلی سانس میں پیتے تو بسم اللہ پڑھتے، اور جب گلاس کو، برتن کو منہ سے ہٹاتے تو الحمدللہ پڑھتے، پھر دوسری سانس میں جب پیتے پھر بسم اللہ پڑھتے، جب ہٹاتے تو الحمدللہ ارشاد فرماتے۔ اسی طریقے سے جب تیسری سانس میں گلاس منہ پر رکھتے تو بسم اللہ پڑھتے اور آخر میں الحمدللہ بھی۔ ایک روایت میں یہ ہے، باقی ایک روایت میں یہ کہ شروع میں بسم اللہ اور جب پانی پی لیتے الحمدللہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو سیکھنے، عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔